बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूं कि आपने इतना बड़ा तादाद में, इतना गर्मी में यहां इतना जोश और जज्बा के साथ जमा हुए हैं हमारा इस्तकबाल करने के लिए। मैंने वजीर आजम साहब के और सदर पाकिस्तान के कहने पे पाकिस्तान का एक वफद दुनिया भर के दौरे, दुनिया भर का क्या, 4 ममालिक 5 ममालिक के दौरे किए हैं, जहां हमने पाकिस्तान का पैगाम, अमन का पैगाम, कश्मीर का पैगाम, सिंधु का पैगाम और दहशतगर्दी के बारे में हमारे मौकिफ का जो पैगाम है वो दुनिया भर में, न्यूयॉर्क में, अक़वाम मुत्तहिदा में, अमेरिका के दारुल हुकूमत में, वाशिंगटन डीसी में, लंदन में, यूनाइटेड किंगडम में और यूरोप का ब्रसल्स के शहर में आपका पैगाम, पाकिस्तान का पैगाम लेके गया था। और मैं आप सबको मुबारकबाद देना चाहूंगा कि पाकिस्तान ने जंग के दौरान ये दिखा दिया कि हां, भारत हमसे 7 गुना बड़ा है, मगर जिस अंदाज से हमारा फौज ने, हमारा अफवाज ने, हमारा एयरफोर्स ने भारत को इबरतनाक शिकस्त दिलवाया था, उस पे हम सब फख्र करते हैं। और भारत का कोशिश ये था कि जहां वो जंग के मैदान में पाकिस्तान को नहीं हरवा सके, तो उनका कोशिश ये था कि बयानिया के लिहाज से और सफारती सतह पे वो पाकिस्तान को नाकाम करवा दे। मगर मैं आपको बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान कामयाब रहा और भारत नाकाम रहा। चाहे वो सफारती सतह पे हो तो भारत के पास ज्यादा माल होगा, ज्यादा वसाइल होंगे, लेकिन पाकिस्तान के दुनिया भर के सफीर के अनथक मेहनत के बाद पाकिस्तान ने सफारती सतह पे भी ये जंग जीती है। और पाकिस्तान ने बयानिया के लिहाज से भी, इसलिए पाकिस्तान सच के साथ खड़ा था और भारत झूठ के साथ खड़ा था। तो हमने बयानिया के लिहाज से भी पूरी बैनुल अक़वामी मीडिया पे पाकिस्तान का बयानिया जीत गया और भारत का बयानिया हार गया है। आपको मालूम है कि कश्मीर का मसला पार्टीशन से लेकर आज तक हमारे लिए एक बहुत अहम मसला रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद इसी कश्मीर की मसला पे ये पार्टी की बुनियाद रखी गई। और कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो हो, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो या सदर जरदारी, हमने हर दौर में कश्मीर के अवाम का आवाज उठाए हैं, उठाते रहेंगे। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने कहा था कि जहां हमारे कश्मीरी बहन भाइयों का पसीना गिरेगा वहां हमारा खून गिरेगा। भारत का ये इमरान खान के दौर में भारत ने 2019 में कश्मीर पे एक हमला किया और उस वक्त का वजीर आजम ने
पाकिस्तान के असेंबली में खड़े होकर कहा कि मैं क्या करूं, मगर मैं फख्र के साथ कह सकता हूं कि जब आपका सदर जरदारी था, आपका वजीर आजम शहबाज शरीफ था, तो जब इस दफा कश्मीर पे हमला हुआ, दहशतगर्दी के बहाने पे कश्मीर को इस्तेमाल करने की कोशिश की गई, तो पाकिस्तान ने ईंट का जवाब पत्थर से दिया। जब वो पहली रात पे भारत ने अपने जहाज उड़ाए थे और पाकिस्तान के कश्मीर के बेगुनाह शहरियों को निशाना बना के शहीद किए थे, तो पाकिस्तान का फौज ने भारत के 6 जहाज गिराए थे। पहले वो नहीं मानते थे, वो कहते थे कि कोई जहाज ही नहीं गिरा। हम कहते थे कि पूरी दुनिया मान रहा है कि आपके जहाज गिर चुके हैं, मगर वो इनकार कर रहे थे। वो 1 महीने बाद मान चुके हैं कि हाँ जी, आपने हमारे जहाज गिराए हैं। भारत का यह कोशिश था कि पाकिस्तान पे दहशतगर्दी का झूठा इल्जाम लगा के वो हमारे निहत्थे शहरियों को शहीद करेंगे, सिंतास मुआहिदा को तोड़ेंगे, और जैसे खान साहब के दौर में पाकिस्तान खामोश रहा, वैसे आज भी हम खामोश रहेंगे। मगर ये इनकी भूल था। पूरा पाकिस्तान एक हो के हर लिहाज पे उनको मुंह तोड़ जवाब दिया। हमने जगह जगह कश्मीर का आवाज उठाया, और इस जंग से पहले भारत का मौकिफ ये था कि कश्मीर तो भारत का अंदरूनी मामला है। अब उनको मानना पड़ रहा है कि कश्मीर, ये भारत भी मानता है कि कश्मीर अंदरूनी मामला नहीं रहा, ये अब बैनुल-अक़वामी मामला है। ये आपकी कामयाबी है, पाकिस्तान की कामयाबी है, कश्मीर की अवाम की, नौजवानों की फतह है कि आज कश्मीर की बात श्रीनगर और मुजफ्फरबाद, इस्लामाबाद और दिल्ली के अलावा बैनुल-अक़वामी सतह पे हो रहा है। अमेरिका का सदर भी कहता है कि कश्मीर का मामला हल करने के लिए वो तैयार है पाकिस्तान और भारत का बातचीत करवाने के लिए। ये आपकी तारीखी कामयाबी है। इसके साथ साथ मोदी ने सिंधु पे तारीखी हमला किया है। पाकिस्तान की तारीख में हमारा सिंधु पे ऐसा हमला नहीं हुआ जैसे मोदी आज करने जा रहा है। उनका ये धमकी कि वो पाकिस्तान का पानी, सिंधु पे हमला करके आपका पानी रोकेंगे। हमने जंग के दौरान कहा था कि जब सिंधु की बात आती है तो चाहे वो पाकिस्तान हो या बैनुल-अक़वामी सतह पे हो, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सफ़े अव्वल के किरदार अदा करती है। ये अपने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में आप सब ने हमारा सिंधु को बचाया था और तारीखी तहरीक चलाए थे। हाल ही में जब वफाकी हुकूमत कोई गलत पॉलिसीज अपना रहे थे, तो आपका वजीर आला ने, आपका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सफ़े अव्वल का किरदार अदा की। हमने मुस्बत सियासत करके, आईनी फोरम्स को इस्तेमाल करके, CCI के थ्रू अपना सिंधु को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाया था। यह आपकी कामयाबी। और अब जब भारत ने हमला किया तो मैंने वादा आपसे ये किया था
کہ بین الاقوامی سطح پہ میں ان کو بے نقاب کروں گا, سندھو کا کیس لڑوں گا, اور وہ ابھی کر کے آیا ہوں. بھارت نے یہ حملہ تو کر لیا ہے, مگر پاکستان کے یہ مقدمہ جو تگڑا مقدمہ ہے, ہم نے اقوام متحدہ میں آپ کا سندھو کا دفاع کیا, ہم نے امریکہ میں ان کے دارالحکومت میں آپ کا سندھو کا دفاع کیا, ہم نے برطانیہ میں, یورپ میں آپ کا سندھو میں دفاع کیا کہ یہ ہم ہونے نہیں دیں گے, کہ اگر بھارت ہمارے سندھو کی طرف مالی آنکھ بھی دکھاتا ہے تو انشاءاللہ تعالی ہم ایک اور جنگ لڑیں گے اور ایک بار پھر ان کو شکست دلوائیں گے. ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ آپ کو سنتاس معاہدہ ماننا پڑے گا. سنتاس معاہدہ کے تحت 6 میں سے جو 3 دریا ہے وہ پاکستان کے حوالے اور باقی 3 بھارت کے حوالے. تو بھارت کے پاس 2 آپشنز ہے, یا مانے عالمی قانون مانے, اپنا سنتاس معاہدہ مانے اور عمل درآمد کرے. نہیں مانتے تو پاکستان ایک اور جنگ کرے گی اور 6 کے 6 دریے آپ کے ہوں گے. ہم نے ہر محاذ پہ اپنا سندھو جو پورا ملک کو پانی پہنچاتا ہے, جو پاکستان کے عوام کو کشمیر سے لے کے یہاں کراچی تک پاکستان کا جو پانی ہے وہ اسی سندھو سے آتا ہے. یہ پاکستان کے بننے سے پہلے سندھو چلتا آ رہا ہے. ہم تو اینشنٹ انڈس ویلی سیولائزیشن کے ورثہ ہے اور ہم اپنا دریا کا دفاع کرنا جانتے ہیں. جہاں آپ کا پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ جدوجہد عالمی سطح پہ لڑ کے آئے ہیں, میں ضرور پوچھنا چاہوں گا ان سیاسی یتیموں سے جو پاکستان کے اندر نفرت, تقسیم اور ناکھپے کی سیاست کرتے ہیں, کہ وہ صوبوں کے درمیان نفرتیں پھیلانا کے عادی ہے. ان کا پیپلز پارٹی کو گالی دینا ان کے لیے آسان ہے. تو آج جب مودی نے, جب بھارت نے ہمارا دریا پہ حملہ کیا ہے تو یہ سیاسی یتیم کہاں گم ہے, کیوں خاموش ہے, کہاں غائب ہے؟ ان کے دھرنا کا کیا ہوا, ان کا احتجاج کا کیا ہوا, ان کا شور کا کیا ہوا؟ سندھو صرف بہانہ تھا, نشانہ تو آپ کا پیپلز پارٹی تھی. ان کے پیچھے ہمیشہ سے بھارت کی فنڈنگ رہا ہے. بھارت پیسہ دیتا ہے تاکہ اس قسم کی تنظیمیں بلوچستان میں نہ کھپے کا نعرہ اٹھائے, سندھ میں نہ کھپے کا نعرہ اٹھائے, مگر ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی موجود ہے, ہمارے جیالے اور جیالیہ موجود ہے. ہمارا نعرہ آپ کا نعرہ ہے کہ کھپے کھپے پاکستان کھپے. اور انشاءاللہ تعالی ان کا انشاءاللہ تعالی اب 4تھی بار جب 4 سال بعد الیکشن ہوں گے تو ان سیاسی ٹیموں کو آپ ایک بار پھر عبرتناک شکست دلوائیں گے. وہ جو جب سندھو پہ تاریخی حملہ ہوا ہے بھارت کی طرف سے ہوا ہے اور وہ آج تک خاموش ہے, تو سندھ کا عوام, پاکستان کے عوام ان سیاسی ٹیموں کو کبھی معاف نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالی. ہم نے, آپ نے, میں نے دہشت گردی کی جنگ میں سب سے بڑا قربانیاں دیے ہیں, اور آج بھی پاکستان کا فوج دہشت گردی کی جنگ میں صف اول کا کردار ادا کر رہی ہے.
दुनिया को ये मालूम है, भारत का ये कोशिश था कि पाकिस्तान को एक दहशतगर्द मुल्क करार दिया जाए। भारत का ये कोशिश था कि पाकिस्तान को पाकिस्तान नहीं टेररिस्तान डिक्लेयर किया जाए। मगर मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम अमेरिका से होकर आए हैं, यूरोप से होकर आए हैं, ब्रिटानिया से होकर आए हैं, सब के सब मान रहे हैं कि पाकिस्तान के अवाम पाकिस्तान दहशतगर्द नहीं, ये दहशतगर्दी का मुकाबला करते हैं। भारत ने अरबों डॉलर्स ब्रिटेन में, अमेरिका में और यूरोप में इन्वेस्ट किया है, मगर फिर भी भारत का बात मानने के लिए तैयार नहीं है। मैं जब इस मुल्क का वजीर खारजा था तो FATF से हमने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से व्हाइट लिस्ट में तब्दील कर दिया। इसका मतलब कि आलमी दुनिया मान रही है कि पाकिस्तान वो इक़दामात उठा रही है जिससे दहशतगर्दी का मुकाबला किया जाए। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि पाकिस्तान का जो कमेटी थी, हम भी इस दौरे पे चल रहे थे और भारत ने भी अपना कोई कमेटी भेजा था। हम एक वक्त में अमेरिका में होते थे, एक वक्त में ब्रिटेन में होते थे, एक वक्त में यूरोप में होता था। हमारा पैगाम आपको मालूम, उनका पैगाम मैंने आपको बता दिया। मगर ये देखे कि जब हमने न्यूयॉर्क से पाकिस्तान का दौरा मुकम्मल किया तो ये पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस की बड़ी बड़ी कामयाबी है कि उसी वक्त जब हमने यूनाइटेड नेशंस का दौरा मुकम्मल किया तो यूनाइटेड नेशंस वालों ने पाकिस्तान को मुंतखब किया कि जो उनके अपने कमिटीज है दहशतगर्दी के हवाले से, दहशतगर्दी का मुकाबला करने के लिए जो यूनाइटेड नेशंस का कमिटीज है, उन्होंने पाकिस्तान को मुंतखब किया कि ये आप कमिटीज पाकिस्तान का संभाले। तो मतलब यूनाइटेड नेशंस भी तस्लीम कर रही है कि अगर आलमी सतह पे दहशतगर्दी का मुकाबला करना है तो पाकिस्तान इनका मुकाबला करे। मतलब ये पाकिस्तान की बयानिया की जीत है, ये पाकिस्तान की सफारतकारी की जीत है, ये मोदी की हार है, ये भारत की नाकामी है। वैसे ही भारत और अमेरिका के दरमियान जो दोस्ती है वो तो हिमालय से ऊंची और शहद से मीठी, मगर इससे बावजूद पाकिस्तान का ये कमेटी जिसे एक जमात से नहीं तमाम और काफी ज्यादा जमातों की नुमाइंदगी थी, हम अमेरिका से निकले तो वहां के अफवाज का सरबराह ने, और उसी वक्त भारत का कमेटी भी वहीं थी, जहां हम जाते थे वो पीछे वहीं पहुंच जाते थे। हम कुछ बात करते थे वो उल्टी अपनी झूठ सुनाते थे। मगर कामयाबी आप इस नजर से देखें कि जैसे हम अमेरिका से निकले तो वहां का जो अफवाज का जनरल है वो अपना ही पार्लियामान से खिताब करते हुए कहता है कि पाकिस्तान इज अ फिनोमिनल पार्टनर इन द वॉर ऑन टेरर। मतलब अमेरिका भी, भारत का दोस्त भी ये तस्लीम कर रही है कि नहीं, पाकिस्तान दहशतगर्दी नहीं फैलाती, पाकिस्तान दहशतगर्दी के मुकाबले करने के लिए सफ़े अव्वल का किरदार अदा कर रही है। ये आपकी कामयाबी है, भारत का नाकामी है। साथ साथ उनका स्टेट डिपार्टमेंट से पूछा जाता है कि क्या आप भारत और पाकिस्तान के दरमियान कश्मीर के हवाले से बातचीत करवाने के लिए तैयार है, तो वो भी जब ये बात मानते हैं तो ये भारत का नाकामी आपका कामयाबी है। उसकी फौरी बात, तारीख में पहली बार पाकिस्तान का फौज का सरबराह हमारा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का मुलाकात लंच पे होता है। फौरी बात लंच पे होता है प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ व्हाइट हाउस में। मैं आपसे पूछता हूं, उन्हें भारत से पूछता हूं कि अगर पाकिस्तान टेररिस्तान है, अगर पाकिस्तान दहशतगर्दी करवाता है, तो हमारा अफवाज का सरबराह वॉशिंगटन DC में व्हाइट हाउस में क्या कर रहा था?
یہ بھارت کی ناکامی ہے، پاکستان کا کامیابی ہے۔ اور نہ صرف یہ، ہمارا اسی وقت فیلڈ مارشل کی وائٹ ہاؤس میں دعوت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں، کیا کسی شکست شدہ قوم کی جنرل کو دعوت دیا جاتا ہے؟ نہیں۔ تو مطلب یہ اس بات کی بھی تائید ہے کہ بھارت وہ جنگ ہار چکا تھا، پاکستان یہ جنگ جیت چکا تھا، اور یہ جو دعوت تھی یہ مبارکباد دینے کا دعوت تھی۔ وہ تو خود پریشان تھے کہ ہم تو بھارت کو اتنا پیسہ بیچتے ہیں، اتنا انویسٹ کرتے ہیں، وہ تو اپنا 6 جہاز بھی نہیں سنبھال سکے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہ صرف کامیابی، یہ امریکہ کے لحاظ سے تاریخی کامیابی ہے، پاکستان کی، آپ کی، اس ملک کی، ہمارا افواج کی۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ ہم نے اپنا جدوجہد جاری رکھنا ہے۔ ہم نے دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہے، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ ہم نہ صرف پاکستان سے مگر اس پورا خطے سے دہشت گردی کو ختم کریں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر بھارت اور پاکستان کے درمیان امن ہو تو ہم مل کے دہشت گردی کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اگر ہم مل کے دہشت گردی کا مقابلہ نہیں کرتے تو ہمارے لیے بھی یہاں دہشت گردی کا مسئلہ رہے گا، اور ان کے لیے بھی وہاں دہشت گردی کا مسئلہ رہے گا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ کشمیر بھارت کا اندرونی مسئلہ نہیں ہے، اور اب دنیا یہ مان چکی ہے کہ جو بھی مسئلہ بھارت اور پاکستان کے درمیان جنگ شروع کر سکتا ہے، جس کا نتیجہ میں خدا نہ خواستہ ایٹمی جنگ ہو سکتا ہے، تو وہ کسی کا اندرونی مسئلہ نہیں ہو سکتا، وہ بین الاقوامی سطح کا مسئلہ رہے گا۔ اور انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان سے لے کے دنیا کے کونے کونے تک، آخری دم تک انصاف پہنچانے تک کشمیر کی آواز اٹھاتے رہیں گے۔ جہاں تک سندھو کا معاملہ ہے، یہ تو ہمارا زندگی موت کا معاملہ ہے، زندگی موت کا معاملہ ہے، اور ہم آخری دم تک لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ انشاءاللہ تعالی بیانیہ کے سطح پہ، سفارتی سطح پہ، اور اگر ہمیں مجبور کرتے ہیں تو جنگ لڑنے کے لیے تیار ہے، مگر ہم اپنا سندھو کا آواز بنیں گے، اس کا دفاع کریں گے، اور اپنے عوام تک پانی پہنچائیں گے۔ جو لوگ سندھو پہ سیاست کرتے رہتے ہیں ان کو اپنا خاموشی مبارک۔ انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے موجود ہے، ہم اس صوبے کے، اس ملک کے عوام کو مایوس نہیں ہونے دیں گے۔ ہم سندھو کا جو جدوجہد ہے وہ پاکستان کے چاروں صوبوں میں اور بین الاقوامی سطح پر لڑتے رہیں گے، بھارت کو مجبور کریں گے کہ ان کو یا سنتاس معاہدہ کو ماننا پڑے گا، یا ہمیں 6 کے 6 دریا پاکستان کے حوالے، جنگ کے صورت میں پاکستان کے حوالے کرنے پڑیں گے۔ میں وزیر اعظم صاحب کا، وزیر خارجہ کا، پوری دنیا میں جو ہمارے سفیر موجود ہے، خاص طور پہ نیو یارک میں، یونائٹڈ نیشنز میں، امریکہ میں، یو کے میں، EU میں، ان سب کا، جو ہمارا ٹیم میں، جو وزیر اعظم نے جو ٹیم بنایا جس کا قیادت میں کر رہا تھا، آپ کی شری رحمان صاحبہ اس میں شامل تھی، ہنا ربانی کھر صاحبہ اس میں موجود تھی، ساتھ ہمارا یہ سینیٹر فیصل سبزواری جو کہ کراچی سے ہے، MQM سے ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ تھا، مصدق ملک صاحب، خرم دستگیر صاحب، بشرا بٹ صاحبہ، جلیل عباس جیلانی صاحب، یہ تہمینہ جنجوعہ صاحبہ، ان سب کا شکر گزار ہے جنہوں نے میرے ساتھ
अनथक मेहनत की, दिन रात मेहनत की। 2-3 हफ्ते में हमने 70 से ज्यादा 70 से ज्यादा मुलाकातें की हैं और इस मेहनत के नतीजे में पाकिस्तान का बयानिया पहले से ज्यादा ठोस है, ज्यादा तगड़ा है। वो लोग जो पहले पाकिस्तान पे शक कर रहे थे, अब वो पाकिस्तान के बात मानने पर आ चुके हैं और इंशाअल्लाह ताला हम अपना जिद्दोजहद जारी रखेंगे जब तक हम अपना मंजिल पे नहीं पहुंचते। जिए भुट्टो, जिए अवाम, पाकिस्तान खपे।